अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम सुनने वाले हैं बगदाद शरीफ का दर्जी का वाक़या। ये बयान है पीर अमजद रज़ा कादरी का, जो बहुत ही प्यारा बयान है। आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और वीडियो आपको अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बगदाद में एक बुजुर्ग थे तो दर्जियों का काम करते थे। अल्लाह के नबी हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम भी दर्जियों का काम करते थे। खुश हुए ना बात सुन के? पेशा कोई भी बुरा नहीं, एक बुरा है वो है हाथ फैलाना। इसके अलावा कोई पेशा बुरा ये बुरा नहीं, ये हाथ फैलाना बुरा है। हजरत शेख मोहम्मद बिन हसन कहते हैं कि वो बुजुर्ग जो थे ना, इमाम गजाली ने लिखा है, वो दर्जियों का काम करते थे। तो उस जमाने में ना खोटा सिक्का भी कभी कभी आ जाता था। खोटा सिक्का पुराने लोगों को तो पता होगा, चलो नौजवानों को बता देता हूँ। चांदी के सिक्के होते थे तो ऊपर से जब वो घिस जाता था ना नंबर, तो उसको कहते थे अब खोटा हो गया। क्यों जी बुजुर्गों, ऐसे ही है। वो घिस जाता था तो कहते थे सिक्का, तो वो चलता नहीं था कहीं भी। तो वो बाबा जी की दुकान मशहूर हो गई थी कि वहां खोटे सिक्के भी चल जाते, लोग दे आते थे खोटे सिक्के। बहुत सारे लोग दे देते, बाबा जी चुप करके कबूल कर लेते। मशहूर हो गया, जो भी जाता खोटे सिक्के दे आता, बाबा जी कबूल कर लेते। फिर शाम को ना घोड़े पे बैठ के जाते और दरिया में बहा। एक दिन कुछ बंदे खोटे सिक्के लेके आ गए, तो बाबा जी अभी मुसल्ले पे थे, नमाज पढ़ रहे थे। तो बेटे ने कपड़े दिए तो खोटे सिक्के वसूल किए। तो वो खोटे सिक्के देने वाला शख्स खोटे सिक्के दे रहा था, तो वो बच्चा कहने लगा तुमने बड़ी अरसा बेवकूफ बनाया मेरे अब्बा को, खोटे सिक्के दे ले जाओ। कहने लगा तुम्हें वाकई नहीं पता चलता खोटे हैं? कहा अब्बा जी का नहीं मुझे पता, पर मुझे तो पता है ना। और मेरा अब्बा शाम को खोल कर देखता है तो फिर जो खोटे खोटे होते हैं उन्हें दरिया में बहा के आता है, ले जाओ अपने। उतनी देर में बुजुर्ग नमाज से फारिग हुए, कहने लगे नहीं नहीं बेटे रख ले, खोटे ही रख ले। सुनना बात। कहा जनाब क्यों? फरमाने लगे मैं खोटे इसलिए रख लेता हूं कि लोगों ने पैसों में मिला के दूसरों को भी तो देने हैं ना। तो मैं चाहता हूं चलो बाकी लोग नुकसान से बच जाएं, हमारा तो गुजारा हो ही रहा है, बाकी लोग नुकसान से बच जाएं। और फरमाया फिर मैं शाम को जाके दरिया में डाल के आता हूं कि कहीं मेरी औलाद भी इनको आगे ना चला दे। मैं चाहता हूं कि और लोग इस काम से बच जाएं। दरवेश कहते हैं कि जब उस बाबे का आखिरी वक्त आया ना, तो जो उसने जुमला कहा मेरा कलेजा फट गया। आखिरी वक्त जो उसने दुआ मांगी, तो फरमाते हैं मेरे अंदर वजद और कैफ की सूरत पैदा हो गई। फरमाते हैं उन बुजुर्गों ने अपने आखिरी वक्त दुआ मांगी, ऐ अल्लाह मैंने सारी जिंदगी खोटे सिक्के कबूल किए ताकि तेरे बंदे शर से बच जाएं, तो या अल्लाह तू भी इस खोटे सिक्के को कबूल फरमा। अल्लाह मैंने खोटे सिक्के कबूल किए, खोटे, ताकि तेरे बंदे तकलीफ से बच जाएं। तो मालिक मैं भी खोटा ही हूं, अल्लाह तू भी इस खोटे को कबूल फरमा ले। और ये दुआ मांग के ना तो कभी रोते कभी हंसते। लोगों ने कहा क्या हुआ? कहते हैं लगता है रब ने खोटा सिक्का कबूल फरमा लिया, लगता है कि अल्लाह ने खोटा सिक्का कबूल। लोगों को तकलीफ से बचाएं। हमारा वजूद यारो मतलब क्या हो जाएगा? 2 मिनट के लिए समझ ले क्या हो जाएगा। यानी अगर आप बड़े गुस्से से बाहर आए और पापड़ बेचने वाले पे आपने गुस्सा निकाल लिया सारा, मैं रात की ड्यूटी करके आया हूं, थका हुआ हूं, और तू पापड़ बेचने आ गया, तुम लोग बड़े नालायक हो, बदतमीज हो, आपने ये सख्त जुमले कह दिए, चुप करके वो आदमी माजरत करके गुजर गया, वो तो सारा दिन परेशान रहेगा ना कि मेरी गरीबी का मजाक उड़ा। मतलब हो क्या गया, हुआ क्या अगर उसने कोई बात कर ली। आला हजरत फाजिल बरेलवी के खलीफा थे लाहौर में, सैयद अबुल बरकात शाह साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह। तो रात को एक शख्स तरावी के बाद हजरत सोया करते थे। बहुत सारे लोग तो सो ही नहीं पाते रमजान की रातों में, सो ही नहीं पाते, मैं खुद नहीं सो पाता। अब तरावी से अगर आप 10:30 फारिग हुए तो 2 बजे अगर आपको दोबारा उठना है तो बीच में आपको क्या मिलेगा? अगर आपने कुछ पढ़ना पढ़ाना है, सुबह दरस देना है, तो फिर तो आप के लिए बड़ा और ये खासा मुश्किल काम है, ये खासा मुश्किल काम है। आप यकीन करें चंद तफसीरें देखते हैं तो टाइम बहुत ज्यादा हो जाता है। वो फिर आगे सुनने वालों पे भी डिपेंड करता है कि उनके मिजाज मुबारक किस तरह के। सैयद साहब रहमतुल्लाह अलैह ना इशा की नमाज के बाद तरावी पढ़ के तो कुछ इबादत की, कुछ मुताला किया, सुबह दरस देना था, तो थोड़ी देर के लिए बूढ़े आदमी थे, थक गए तो सो गए। एक बंदा ना कहीं गया हुआ था तो वापस आया तो उसने दरवाजे पे दस्तक दी।
تو سید صاحب کے بیٹے تھے، بخاری شریف کی شرح لکھی، بڑے عالم تھے سید محمود رضوی صاحب رحمت اللہ۔ رضوی صاحب کہتے میں نے دروازہ کھولا، میں نے کہا ہاں جی بولو۔ کہنے لگا جی میں نے سید صاحب سے ملنا ہے۔ مفتی اعظم پاکستان تھے وہ، لاہور میں حزب الاناف ادارہ تھا، سید ابو البرکات صاحب۔ میں نے حضرت صاحب سے ملنا ہے۔ تو کہا کوئی حکم ہو تو مجھے نہیں جی میں نے انہی سے ہی ملنا ہے، یہ بھی بڑا مسئلہ ہوتا ہے، میں نے انہی سے ہی ملنا ہے۔ چلو ٹھیک ہے جی انہی سے مل لو۔ تو کہتے ہیں اتنی دیر میں نا سید صاحب بھی اٹھ کے آ گئے۔ محمود کون آیا؟ تو اس نے کہا حضور میں آپ کا ایک عقیدت مند ہوں، تو میں کہیں گیا ہوا تھا تو ابھی واپس آیا ہوں، تو مسئلہ نا کئی دفعہ پوچھنا کرتا ہوں تو بھول جاتا ہوں، ذرا بات کی نزاکت کو دیکھنا، بھول جاتا ہوں، تو یاد آیا تھا تو میں نے کہا چلو ابھی پوچھ آتا ہوں، گزر رہا تھا یہاں سے، میں پوچھو۔ کہنے لگا جی پوچھنا یہ تھا کہ جس نے فرض جماعت کے ساتھ نہ پڑھے ہوں رمضان میں تو کیا وتر جماعت سے پڑھ سکتا ہے؟ مسئلہ پوچھنا تھا۔ علامہ محمود رضوی صاحب کہتے ہیں مجھے بڑا ہی غصہ آیا، میں نے کہا کہ پتہ نہیں کوئی اس وقت مشکل آ گئی ہے جو رات کو آیا ہے، کسی وقت انسان رات کو طلاق دے بیٹھتا ہے، کوئی ایسی بات ہو جاتی ہے تو عالم کے دروازے پر، یہ تو عام سا مسئلہ ہے، سویرے بھی پوچھ لیتا۔ اتنی تکلیف دی اس نے، کتنی بڑی اذیت ہے۔ اور ایسے ہوتا ہے، ہم نہیں احساس کرتے کہ یار تھوڑا سا دیکھ لیں، ماحول کو دیکھ لیں، طبیعت کو دیکھ لیں۔ مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے کہ میں نے ایک دفعہ نا ایک عالم سے مسئلہ دریافت کیا، وہ ہمارے استاد تھے، تو مجھ پہ ناراض ہوئے، میں بڑا پریشان ہوا کہ پوچھی تو میں نے دین کی بات تھی، تو استاد ہی ناراض ہو گئے۔ استاد واپس آیا تو یہ کہنے لگے تمہیں پتہ ہے میں شوگر کا مریض ہوں، میں بڑی تکلیف میں تھا، اور میں نے نماز کے لیے میں جلدی کیوں اٹھ کے چلا گیا تھا، میں نے ایک روٹی کھانی تھی، مجھے کچھ ہو رہا تھا، تو اب میں اگر تجھے انکار کرتا دین کی بات، تھوڑا دیکھ لیا کرو، مزاج کو سمجھ لیا کرو، تم سمجھتے نہیں، احساس ہی نہیں پیدا کرتے۔ وہ بڑی اس وقت چیز سمجھ میں آئی کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں ہر وقت انسان ایک موڈ میں نہیں ہوتا، آپ سمجھیں، بہرحال جو بات کرنا اس کو سمجھیے گا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ سید صاحب نے اس کو کہا، میں بات ختم کرنے لگا ہوں، کہا کہ وہ اگر نہیں نہ پڑھے فرض جماعت کے ساتھ تو بہتر یہ ہے کہ وتر بھی جماعت سے نہ پڑھو۔ وہ بندہ مطمئن ہو کے چلا گیا۔ سید صاحب اپنے کمرے میں چلے گئے تو علامہ صاحب کہتے ہیں مجھے بڑا غصہ آیا، میں نے اس کو بلایا، میں نے کہا کہ کیا تیری جان کے مصیبت میں آئی ہوئی تھی؟ اسی وقت ہی مسئلہ پوچھنا تھا، اسی وقت ہی پوچھنا تھا، دن نہیں چڑھنا تھا، یا تجھے حضرت اسرائیل بتا گئے تھے کہ تیری آخری رات ہے؟ کہتے میں نے پورا غصہ نکالا اس پر، میں نے کہا تو بڑا ہی بیوقوف آدمی ہے، بوڑھے آدمی ہیں اور بڑی مشکل سے نیند آتی ہے، آ ہی گئی تھی تو آ گیا ہے۔ کہتے میں غصہ کر رہا تھا تو سید صاحب آ گئے، تو آ کے مجھے ڈانٹا، چپ کر، اس طرح کسی کے ساتھ بات کرتے ہیں؟ پھر اس کو کہنے لگے بھائی معاف کرنا، یہ ابھی بچہ ہے، اسے پتہ نہیں۔ کہتے ہیں پھر مجھے کمرے میں لے گئے اور بہت بڑا ہی جملہ کہا، اگر آپ اپنا کلیجہ ٹھنڈا کرنا چاہیں نا تو اس طرح بھی کر سکتے ہیں، بہت بڑا جملہ کہا۔ کہنے لگے معبود مسئلہ تو میں نے بتایا، تمہیں کیا تکلیف ہوئی؟ اور پھر فرمانے لگے شکر کرو اللہ کا، اس دور میں بھی کوئی دین کی بات پوچھتا ہے، شکر کرو اللہ کا، اس دور میں بھی کوئی دین کی بات پوچھتا ہے، شکر کرو اللہ کا، کوئی دین کی بات پوچھتا ہے، ورنہ تو لوگ پوچھتے ہی نہیں۔ تو اگر آپ خوش کرنا چاہیں اپنے آپ تو آپ سائیکل والے پہ غصہ کرنے کی بجائے یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں نا شکر ہے رزق حلال کما رہا ہے، مانگ کے نہیں کھاتا، شکر ہے یہ محنت کر رہا ہے اپنی۔ تو آپ اپنے ذہن کو اس طرح کا بنائیں، سوچ کو اس طرح کا بنائیں۔ آج اس جمعے میں ہم نے ارادہ کرنا ہے کہ ہم نے آسانیاں دینے کی کوشش کرنی، ہم نے لوگوں کو تکلیف نہیں دینی، ہم نے کسی کو آزمائش میں مبتلا نہیں کرنا، ہم نے کوئی ایسا کام نہیں کرنا جس کی وجہ سے لوگ سمجھیں کہ یہ آدمی بوجھ بن گیا ہے۔ کبھی بوجھ نہ بنے یارو، کتنا بدبخت ہے وہ آدمی جس کے مرنے کی لوگ دعا مانگے، اس کے مرنے کی۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک کے پڑوس میں ایک یہودی رہتا تھا، یہودی تھا، یہودی۔ حضرت عبداللہ ابن مبارک مکان بیچنے لگے، حضرت عبداللہ ابن مبارک کا پڑوسی مکان بیچنے لگا، وہ یہودی، تو کہا کتنے کا؟ 2000 دینار کا، 2000 دینار۔ تو انہوں نے کہا کہ اس گلی میں، اس محلے میں تو 1000 دینار کا مکان ہے، تو تیرا 2 کا کیوں ہے؟ کہنے لگے 1000 میرے مکان کا اور 1000 عبداللہ ابن مبارک کے پڑوسی ہونے کا، اس لیے کہ اتنا شاندار پڑوسی تمہیں کبھی نہیں ملے گا جس کی ہم نے کبھی آواز ہی نہیں سنی۔ 1000 روپیہ لوں گا ان کے پڑوس میں جگہ دینے کا، 1000۔ تو وہ شخص کہنے لگا یہ تو نے عجیب بات کر دی، حالانکہ تو یہودی ہے، یہ تو نے عجیب بات کر دی۔ تو کہنے لگا 3 دن میری گلی میں آ کے رہ، تو دعائیں مانگے گا کہ یا اللہ میں یہیں رہنا چاہتا ہوں،
वो दुआएं मांगेगा कि इतना अच्छा इंसान, इतना ख्याल रखने वाला, इतना ख्याल अच्छा करें, किसी से प्यार करें। और यारो छोड़ो मजदूर बन जाते हैं। शेख सादी कहा करते थे, जब से मखदूम बनाऊं ना, लोगों से खिदमत कराने लगाऊं, मजा ही नहीं आया। मजा तो तब आया है, कभी नानी की खिदमत, कभी दादी की खिदमत, कभी अब्बा की खिदमत, कभी उसकी खिदमत। कहते हैं वक्त गुजरा तो फिर उस्तादों की खिदमत, फिर अल्लाह ने मौका दिया तो फिर पीरों की खिदमत। और कहते हैं मेरा तो दिल करता है मैं मुरीदों की भी खिदमत ही करूं, मेरा तो दिल करता है मैं शागिर्दों की भी खिदमत ही करूं। कहते हैं जो मजा खिदमत में आया है वो खिदमत कराने में ये मजा भी लेने की कोशिश करें। आज ना मखदूम बड़े ही बन गए हैं, मखदूम बड़े ही बन गए, किस किस की बंदा खिदमत करे। तो इस तरह करें, कुछ खादम भी तो पैदा होने चाहिए ना, कुछ खादम भी पैदा होने चाहिए। मेहमान खुसूसी बड़े हो गए, कोशिश होनी चाहिए कुछ आम से भी मेहमान बने, आम से भी, जो खास मेहमान न हो, जिनका इरादा हो कि नहीं हमने प्यार ही बांटना है। दुआ है रब करीम की बारगाह में अल्लाह खूबसूरत दीन पर खूबसूरती से अमल। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।